अस्सलाम वालेकुम। गपशप इन गज़ेबो में मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, चंद दिन पहले आपके साथ इसी मकाम से एक मुख्तसर सी गुफ्तगू में हमने गुजारिश की थी कि इमरान खान साहब फरमा रहे हैं कि मैं पंजाब के लिए एक स्पॉटलेस इमैक्युलेट कैरेक्टर बतौर चीफ़ मिनिस्टर पिच करने वाला हूं, और खाकसार ने ये गुजारिश की थी कि अगर तो गिवन लॉट में से लाना है तो उसमें से भी कोशिश कीजिए कोई अवामी बंदा ही लेकर आएँ। मैंने मियां असलम इकबाल का तज़किरा भी किया था। साथ मैंने ये कहा था कि ये एक मोजज़ाती नाम होगा कि वो इसी पॉलिटिकल लॉट से मुताल्लिक भी है और है भी स्पॉटलेस, है भी इमैक्युलेट। लेकिन आज ये कहना पड़ेगा मुझे कि इमरान खान ने कुछ सोच समझ के ये स्टेटमेंट दी थी। एक नाम आपके सामने आ चुका है, सरदार उस्मान बुज़दार। बहुत सौ के लिए ये एक नया नाम था, लेकिन आपको ये भी याद होगा, मिसाल दी थी मैंने कि हैरी ट्रूमैन का नाम जब पहली दफ़ा लोगों ने सुना तो कहा कि हैरी हू, हम तो जानते भी नहीं, और तारीख़ गवाह है कि वो अमेरिका के कामयाब तरीन सदूर में से एक रहे। मैं बड़ी खुशी का इजहार करते हुए ये गुजारिश कर रहा हूँ अपने देखने वालों, सुनने वालों से कि सरदार उस्मान बुज़दार आज मेरे मेहमान हैं और गपशप इन गज़ेबो में हम इनके साथ गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ़ लाए। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि जब आप पर ये ख़बर बिजली की तरह गिरी होगी कि जनाब आपको चीफ़ मिनिस्टर पंजाब बनाया जा रहा है, तो सबसे पहले तो ये बताइए कि आपको ये ख़बर दी किसने? क्या खान साहब ने बराह रास्त दी? और दूसरा ये कि आपका रिएक्शन क्या था उस वक्त से लेकर अब तक, आपकी कैफियत क्या है? ये तीन सवालात हैं, जवाब दीजिए। शुक्रिया आफ्ताब भाई। ये मुझे बराह रास्त खान साहब ने बुलाया, उन्होंने फरमाया कि मैंने आपको ज़िम्मेदारी देनी है, तो उन्होंने ये एज़ाज़ मुझे बख्शा कि पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का यकीन चीफ़ मिनिस्टर उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया, और सबसे पसमानदा तरीन इलाका इस सूबे का, यकीन है। तो ये मेरे लिए एक एज़ाज़ की बात है, और मैं खान साहब का तहे दिल से मशकूर हूँ, और मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि मैं उनके एतमाद पर पूरा उतर सकूँ। अच्छा, तौसा जहाँ से आपका ताल्लुक़ है, हम एक मुहावरे के तौर पे इस्तेमाल करते हैं कि किसी SHO के ख़िलाफ़ हों और उसे धमकी देनी हो तो उसे कहेंगे तौसा भेज देंगे अगर तुमने लाहौर में हमारा काम ना किया। एक वक्त था जब हम बड़े खलंडरे सहाफ़ी हुआ करते थे, तो मैं समझता हूँ कि तौसा की भी खुशकिस्मती है। आपकी कैफियत क्या थी? अल्हम्दुलिल्लाह मैं पुरसकून था। दिल शिद्दत से धड़का? बिल्कुल नहीं। अच्छा, बिल्कुल नहीं। वाह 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 वाह, बिल्कुल भी नहीं। ये बड़ी दिलचस्प बात है, और मैं यकीनन और कभी मैंने इस ओहदे की ख्वाहिश नहीं की है। बस तभी ना, यही ये वजह तो है। मेरे लिए एक इम्तिहान है, चाहे एक दिन रहे, एक घंटा रहे, एक साल रहे, या 10 साल रहे, या 5 साल। मुझे नहीं पता सरदार साहब आप आइंदा क्या करने वाले हैं, लेकिन आपकी स्टेटमेंट के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि इंशाअल्लाह आपका ये सफ़र ठीक ही गुजरेगा। इंशाअल्लाह। है ये आजमाइश, आजमाइश। इसको बेड ऑफ रोजेस हरगिज़ ना समझिएगा। डेफिनेटली ये आजमाइश है, और वही कामयाब होगा जो इसके लिए कोई इतना एस्पायर नहीं कर रहा था। ज़रा अपने एजेंडे की तरफ आइए। आपका पॉलिटिकल एजेंडा, सियासी एजेंडा क्या है? किस तरह से आप आगे बढ़े? सबसे पहले तो गुड गवर्नेंस, ठीक। करप्शन का ख़ात्मा, और जो महरूम तबका है, जो पसमानदा है, उसको हमने उठाना है, उसको एलिवेट करना है, पसमानदा इलाकों की तरक्की करनी है, जो डेवलप्ड एरिया है उनकी डेवलपमेंट को सस्टेन करना है। आपके यहाँ तो टूरिज़्म के बड़े इम्कानात, टूरिज़्म की डेवलपमेंट, फोर्ट मनरो से आगे ऊपर फोर्ट मनरो के अलावा भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो अभी तक डिस्कवर नहीं हुए हैं। तो हमने के कंपैरेटिव 7000 फीट की हाइट के पॉइंट्स हैं जो हमारा ट्रैवल एरिया है वहाँ पे, तो इंशाल्लाह हमने उनको डिस्कवर करना है और उनको दुनिया को दिखाना है। मुझे ये बताइए कि लोग अक्सर हमसे भी पूछ रहे हैं, आपसे भी पूछते होंगे कि आप कुरैशी ग्रुप से आपका ताल्लुक़ है या आप लगारियों के साथ कोई ताल्लुक़ रखते हैं, बल्कि अब तो लोग CIA के एजेंट होने की भी आप कोई नवीद मसरत दे रहे हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से? सर, बात यह है कि मैं खान का सिपाही हूँ और पाकिस्तान का एजेंट हूँ। वाह, ये बिल्कुल कोई प्लानिंग नहीं थी आपकी, Nothing, कोई आपका, बस खान का सिपाही और पाकिस्तान का एजेंट हूँ। ये खान वाकई हैरान किए चला जा रहा है। आज भी वो मैं देख रहा था शेरवानी के नीचे पेशावरी चप्पल, और कमाल है। मतलब देखिएगा, फैशन बन जाएगा ये, क्योंकि उसके फॉलोअर्स इतना पसंद करेंगे इस चीज़ को। अच्छा, आपका
عمومی رویہ حلف اٹھانے سے پہلے جتنے خوشگوار آپ لگ رہے ہیں اس وقت اور ہمیشہ رہے ہیں، کیا یہ کنٹینیو کرے گا آگے بھی؟ ایم این ایز ایم پی ایز کے ساتھ آپ کا رویہ، افسروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ؟ اکثر دوست یہی سوال پوچھتے ہیں، میرے کولیگز بھی یہی سوال پوچھتے ہیں کہ جو آج آپ کا رویہ ہے کیا پرسوں بھی یہی رویہ رہے گا؟ تو انشاءاللہ یہ تو وقت ثابت کرے گا کہ ہمارا رویہ کیا ہوگا۔ ہم ایک باقاعدہ سسٹم بنائیں گے جس میں ایم پی ایز، ایم این ایز اور لوگوں کی اپروچ ہوگی۔ ہم ڈیلی بیسس پہ ملیں گے اور ان کے مسائل بھی حل کریں گے، تبدیلی لا کے دکھائیں گے۔ جو یعنی رویے میں کوئی تبدیلی آپ نہیں فورسی کرتے؟ انشاءاللہ جو خواب ہمارے قائد نے دیکھا ہے نئے پاکستان کے لیے، عمران خان صاحب نے، تو اس خواب کی تعبیر کریں گے انشاءاللہ، اس کی بنیاد ڈالیں گے۔ آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ جب یکایک بیٹھے بٹھائے آپ کا ایک طرح سے آزمائش تو ہے ہی، لیکن سردار صاحب یہ لاٹری بھی ہے کہ بیٹھے بٹھائے لاٹری کی خبر بھی اسی طرح ہی آتی ہے۔ مجھے یاد آ رہا ہے اپنے اتالیق، اپنے استاد، اپنے بہت پیارے دوست اور محسن بزرگ دوست مرحوم حنیف رامے صاحب کا ایک قصہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میں وہ ایک بالکل ایک عام سے سیاسی دانشور ورکر، لیکن انہیں چیف منسٹر بنا دیا گیا۔ تو کسی نے کہا کہ وہ تمہیں پتہ ہے حنیف رامے چیف منسٹر بن گیا؟ انہوں نے کہا وہ کیسے بن سکتا ہے، وہ تو میرا کلاس فیلو ہے۔ یعنی کلاس فیلو کے بارے میں دوسرا یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو آپ کے بھی میں سمجھتا ہوں کہ حاسدین کی ایک فوج ظفر موج ہے جو یکایک اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اور میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی ٹرینڈز بنائے جا رہے ہیں آپ کے خلاف، ایک منفی پروپیگنڈا، کہیں آپ کو نیب کے کسی جھنجٹ میں پھنسا دیا جاتا ہے کہ جی انہوں نے پیٹرول بہت زیادہ استعمال کیا تھا بطور تحصیل ناظم، اور کہیں ڈیولپمنٹ فنڈز سے متعلق کوئی بک بک میں یہ بھی سنتا رہا ہوں۔ اور سب سے زیادہ ظلم اس احمقانہ فوٹیج نے کیا کہ کوئی ایک صاحب ہیں جن کا تعلق پروبیبلی خانے وال سے ہے، انہیں آپ کا ہم شکل بناتے ہوئے، حالانکہ نہ وہ آپ کے ہم شکل ہیں، نہ وہ اس طرح کی سرائکی بول رہے ہیں جو آپ کی اصل زبان ہے، اور نہ وہ آپ جیسے دلیر ہیں۔ مطلب اگر آپ کو چیئر لفٹ پہ بیٹھنا پڑ بھی جاتا تو میں آپ کو جانتا ہوں آپ بزدار ہیں اور بڑے جیدار ہیں۔ تو یہ باتیں کون کر رہا ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ میری نامینیشن کے بعد سوشل میڈیا پہ اور مختلف چینلز پہ مختلف قسم کی سکینڈلز آ رہے ہیں روزانہ بیسس کے اوپر، تو جب ان کی تفتیش ہوتی ہے، جب ان کی انکوائری ہوتی ہے تو ساری بیس لیس ثابت ہو رہی ہیں۔ تو کوئی بات نہیں، ہم ادھر ہی ہیں، اور بھی کوئی چیز ہے وہ بھی لیں، اس کا بھی جواب دیں گے۔ کوئی دوست مجھے بتا رہا تھا کہیں پہ تھا کہ سیکنڈ ورلڈ وار میں بھی عثمان خان بزدار کا ہاتھ ہو سکتا ہے، ورلڈ وار میں بھی، سیلابوں میں بھی آپ کا ہاتھ ہو، اور بہت سارے زلزلوں میں بھی آپ کا نہیں جی، ہاتھ کوئی ہو۔ بات نہیں، ہم بھاگ نہیں رہے، انشاءاللہ ادھر ہی ہیں، سب کا جواب دیں گے۔ آپ آنے والے دنوں میں گورننس کے حوالے سے، میں پھر لا اینڈ آرڈر کو ذہن میں رکھتے ہوئے بات، کیونکہ میں لاہور میں رہتا ہوں اور مجھے ایک طویل عرصہ تھا، میرے جیسے بہت سوں کو یہ انگلی ہانٹ کرتی رہے گی بڑی دیر تک، یہ انگلی بڑے زور سے ہلتی تھی، لیکن لا اینڈ آرڈر کا آج عالم یہ ہے کہ لاہور میں باقاعدہ آپ کو لا لیسنس کی کیفیت، ڈکیتی، ڈکیتیاں، چوریاں، وارداتیں، ہینس کرائمز وہ مل رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں۔ لاہور میں اگر یہ حال ہے تو راجن پور کیا ہوگا؟ تو اس کو کیسے ہینڈل کریں گے؟ سب سے پہلی پرائرٹی گورنمنٹ کی لا اینڈ آرڈر کی ہوتی ہے کہ وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال سب سے پہلے بہتر کریں۔ جب ہم میرٹ پہ فیصلے کریں گے تو یہ سارے کام ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور جو خان صاحب کا ویژن ہے ہم نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ بیوروکریسی کے حوالے سے، کیونکہ بیوروکریسی پہ بہت ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ کن کن لوگوں کو لے کر آتے ہیں۔ ہمارا مشورہ تو ہوگا زیادہ تر جو کھڈے لائن لگے ہوئے نا بیچارے، آپ کو پتہ کھڈے لائن لگتا ہی وہ ہے جسے نو کرنے کا اللہ نے حوصلہ دے رکھا ہو، تو ان لوگوں کو ضرور کھنگالیے گا، کیونکہ گزشتہ دور میں یہ وہ مجاہدین تھے جنہوں نے نو کہنے کی اللہ نے ہمت دی۔ سردار صاحب، ان انتہائی نیک تمناؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور توقع رکھتے ہیں، جیسا کہ آپ نے وعدہ کیا کہ عید والے دن آپ تشریف لائیں گے غریب خانے پر، ہم اپنی پوری ٹیم کے ساتھ ایک عید مبارک آپ کو خصوصی کہیں گے۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔